बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान साबिर शाकिर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और अहम खबरें आपसे शेयर करते हैं। रऊफ़ हसन पर कातिलाना हमले के बाद उनका गला काटने की जो कोशिश की गई, उसके बाद हालात काफ़ी रंजीदा, संजीदा और कशीदा हो गए हैं और नफरतों का बाजार हर तरफ गर्म है। इमरान खान साहब और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के दरमियान भी तलखियाँ बढ़ गई हैं और इमरान खान साहब ने अपनी पार्टी रहनुमाओं को, कारकुनान को तैयार रहने का हुक्म दिया है और वो एक अहम ऐलान करने जा रहे हैं और उसके लिए उन्होंने कुछ इशारे कर दिए हैं और मजीद आने वाले दिनों में होगा। इसी दौरान मौलाना फजलुर रहमान साहब के घर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत और तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान यानी कि अपोजिशन इत्तेहाद के रहनुमाओं का एक बैठक हुई और उसके बाद कुछ गुफ्तगू भी हुई। इस बैठक में, इस गुफ्तगू में दरून खाना जो आपस में बातचीत हुई, उसमें क्या डिस्कस हुआ वो भी आपसे शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो इस वक्त जुल्म और बर्बरियत का बाजार गर्म है, उसमें शिद्दत आ रही है। डॉक्टर यास्मीन राशिद, उम्र है उनकी 78 ईयर्स। पेशे के एतबार से वो डॉक्टर हैं, इंसानियत की खिदमत में सारी उम्र गुजार दी, कैंसर सर्वाइवर हैं और कोरोना के दिनों में उन्होंने बेपनाह पाकिस्तान के अवाम की, पंजाब के अवाम की खिदमत की। लेकिन 9 मई के आड़ में उनको मुसलसल जेल में रखा हुआ है और कल उनकी हालत बहुत ज़्यादा बिगड़ गई और इस वक्त भी उनकी हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। डॉक्टर यास्मीन राशिद की सेहत से मुतालिक सेंट्रल जेल के MO की रिपोर्ट भी सामने आ गई, यानी कि मेडिकल ऑफिसर की रिपोर्ट भी सामने आ गई है और मेडिकल अफसर की रिपोर्ट में यास्मीन राशिद की सेहत को तशवीशनाक करार दिया गया है। डॉक्टर यास्मीन राशिद का ब्लड प्रेशर भी गिरा हुआ है और यास्मीन राशिद गुज़श्ता रोज से कुछ खा पी न सकी और कै और उल्टियां उनको आ रही हैं और जिस्म में पानी की इंतहाई कमी है। जेल में इंतहाई गर्मी है और वो कैंसर सर्वाइवर हैं, ट्रीटमेंट उनका चल रहा है। लेकिन इसके बावजूद जो फर्द वाहिद हैं, उनके दिल में किसी किस्म का कोई रहम नहीं आ रहा, कोई अल्लाह का खौफ नहीं है और कुछ भी नहीं है और ताकत के नशे में ये बदमस्त जो हैं उनको अल्लाह ताला का खौफ, अखलाकियात, मोरालिटी और इंसानियत सब कुछ भूल चुका है। इसीलिए मैंने कहा कि हालात ख़राब हैं और ख़राब तर होने की तरफ जा रहे हैं। इसके साथ साथ चौधरी परवेज़ इलाही साहब की बड़ी मुश्किल से रिहाई हुई और उनकी भी अदालत ने उनको ज़मानत फराहम की। इसी तरीके से बाकी जो रहनुमा हैं वो भी अंदर, उनकी भी हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब बताई जा रही है और अब वो भी खतूत लिख रहे हैं, बता रहे हैं कि उनके साथ जेल में कितना जुल्म हो रहा है। बहरहाल ये सब के सब एक तरफ, लेकिन दूसरी जानिब इसके सारे असरात जो हैं वो इमरान खान साहब की जो स्ट्रेटजी है उसको वो तब्दील कर रहे हैं और इमरान खान साहब का ख्याल था कि डील तो उन्होंने करनी नहीं, लेकिन डायलॉग के लिए दरवाजे खुले हैं। लेकिन अब वो कह रहे हैं कि ना डील होगी और ना ही डायलॉग होगा, क्योंकि ये लोग डायलॉग के भी काबिल नहीं है, ये मुज़ाकरात के भी काबिल नहीं है। सूरत हाल कोई इतनी अच्छी नहीं है। मुल्क भर में जो मुलाकात हुई मौलाना फजलुर रहमान साहब की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप की, वो मुलाकात काफ़ी अच्छी रही और उसमें कोई एडवर्सिटी उसमें नहीं है, यानी उसमें मनफियत नहीं है, बल्कि पॉजिटिव वे में आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और कुछ सवालात, सख्त सवालात भी किए गए और JUI से, लेकिन JUI ने उन सवालों का जो जवाब दिया वो कहते हैं कि माजी गुजर चुका, इस वक्त हम हाल में हैं और मुस्तकबिल के लिए प्लान कर रहे हैं और एक मुश्तरका मुत्तफिका तहरीक चलाने का इरादा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दीगर अपोजिशन जमातें मिलकर, क्योंकि 3 बड़ी जमातें हैं, 2 बड़ी जमातें हैं और तीसरी जमात इस्लामी है और सबके पास स्ट्रीट पावर मौजूद है और अगर ये मुत्तफिक हो जाते हैं और तो फिर हालात वाक़तन हुकूमत और हुकूमत के हवारी और हुकूमत की जो पुश्तपनाही कर रहे हैं सहूलतकार, उनके लिए काफ़ी मसाइल हो सकते हैं। इसीलिए जब रऊफ़ हसन साहब की हमले की खबर इमरान खान साहब तक पहुंची तो उस पर भी वो काफ़ी रंजीदा हैं और उन्होंने काफ़ी इस पे गुस्से का इजहार किया है, जिसके बाद फिर उन्होंने कहा है कि डील ना डायलॉग, बल्कि अब ज़रा हम और कुछ करके दिखाते हैं, ताकि ये जिस तरीके से मुल्क में एक बर्बरियत का निज़ाम कायम करना चाहते हैं, उस बर्बरियत के निज़ाम को ख़त्म किया जाए। इमरान खान साहब ने
آج جو گفتگو کی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اس کے بعد بھی آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ عمران خان صاحب کیا چاہ رہے ہیں۔ عمران خان صاحب نے دو تین باتیں کی ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ آنے والے دنوں میں اور خاص طور پہ یہ بجٹ سیشن میں، اگلا مہینہ جو آ رہا ہے جون میں، تو بجٹ سیشن میں انہوں نے کہا ہے کہ جی بھرپور تیاری کے ساتھ اپنا کام کریں، پارلیمان کے اندر بھی اور پارلیمان کے باہر بھی۔ پنجاب کی لیڈرشپ کو انہوں نے کہہ دیا ہے کہ باہر تشریف لے آئے اور اپنا کام کرے، اور اس سلسلے میں اب مزید کوئی سست روی کا مظاہرہ نہیں کیا جائے گا، اور باہر نکلیں اور باہر نکل کر اپنا کام کریں اور تیاری کریں ایک احتجاجی تحریک کی، اسٹریٹ پاور کی۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ 30 مئی کو وہ سپریم کورٹ میں بڑا میچ کھیلنے جا رہے ہیں، اور انہوں نے واضح طور پر کہا کہ جو کچھ نیب ترامیم کے خلاف انہوں نے جو پٹیشن فائل کی ہوئی ہے، اس سلسلے میں بھی انہوں نے ایک درخواست دے دی ہے سپریم کورٹ میں، اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ ذاتی طور پر پیش ہونا چاہتے ہیں پرسنلی، اور سپریم کورٹ آرڈر پاس کرے اور مجھے اڈیالہ جیل سے کورٹ روم نمبر 1 پہنچایا جائے۔ ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کے لیے درخواست جو انہوں نے جیل انتظامیہ کو دے دی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ دستخط بھی کر دی ہیں، سب کچھ کر دیا ہے۔ 30 مئی کو وہ کہتے ہیں کہ میں آنا چاہتا ہوں، جبکہ دوسری جانب متبادل کے طور پہ انہوں نے پارٹی رہنماؤں کو ہدایت کی ہے کہ ہر صورت میں چیف جسٹس آف پاکستان تک یہ بات پہنچائی جائے کہ لائیو سٹریمنگ جو ہے وہ اس دن ہونی چاہیے، تاکہ اگر میں ویڈیو لنک کے ذریعے آتا ہوں تو پھر بھی میری گفتگو لائیو نشر ہونی چاہیے، اور عدالت کی ساری کارروائی لائیو نشر ہونی چاہیے، تاکہ قوم کو پتہ چل سکے کہ کون صحیح ہے اور کون غلط ہے۔ اور اس طریقے سے جو دوسرے معاملے میں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین نے کہا کہ بورس جانسن کی مثال دی انہوں نے کہا کہ اخلاقی بنیادوں پر حکومتیں چھوڑ دی جاتی ہیں، لیکن 8 فروری سے پہلے 3 سزائیں انہیں دی گئیں۔ تمام پروپیگنڈے کے باوجود پاکستان کی عوام نے ان کو منتخب کیا، اور انہوں نے سمجھا تھا کہ ہم الیکشن سے بھاگ جائیں گے، ہم الیکشن سے نہیں بھاگے۔ اسلام آباد کا ریٹرننگ افسر بھاگا ہوا ہے، اور پتن کی رپورٹ بھی آ چکی ہے جس کے مطابق پاکستان تحریک انصاف اسلام آباد کی تینوں نشستیں جیت چکی ہے، لیکن یہ کام نہیں آگے نہیں بڑھا جا رہا۔ لاہور میں الیکشن ٹریبیونل قائم نہیں کیے جا رہے، کیونکہ 3 ماہ کے اندر اندر ٹریبونلز نے اپنے فیصلے دینے ہیں، اور اگر یہ ٹریبونلز قائم کر دیتے ہیں تو 3 ماہ کے بعد یہ فارم 47 ان سب سے واپس ہو جائے گا، اور فارم 45 والی اصلی حکومت آ جائے گی۔ اس لیے حکومت کو خوف ہے، حکومت اور حکومت کے سہولت کاروں کو، کہ وہ یہ کام ہونے ہی نہ دیں، الیکشن ٹریبیونل ہی نوٹیفائی نہ کریں۔ جب تک نوٹیفائی نہیں ہوں گے اس وقت تک ان کا یہ جعل سازی چلتی رہے گی۔ اور خاص طور پہ انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کو جلسوں کی اجازت نہیں دی جا رہی، خیبر پختونخوا میں کسی مخالف پر کوئی کیس نہیں بنایا ہم نے، اور ہمیں پتہ ہے کہ رؤف حسن کے پیچھے قاتلانہ حملہ کرنے والے کون لوگ ہیں، اور رؤف حسن کے ساتھ جو ہوا اس سے ثابت ہوتا ہے کہ نظام ڈنڈے کے ذریعے چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پارٹی تیار ہو جائے، رؤف حسن کے معاملے پر ہم سڑکوں پر نکلیں گے، ہماری برداشت ختم ہو رہی ہے، اور اب ہم سڑکوں پر نکل کر احتجاج کریں گے۔ ملکی حالات کی وجہ سے سڑکوں پر نہیں نکل رہے تھے، لیکن چونکہ اس وقت فسطائیت عروج پر ہے، ڈکٹیٹرشپ عروج پر ہے، آئین اور قانون پامال کیا جا رہا ہے، لہٰذا اب گلے کاٹنے شروع کر دیے ہیں، لہٰذا اب کوئی پیچھے رہنے کی ضرورت نہیں ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم اب احتجاجی تحریک شروع کریں گے اور ہر طرح سے اپنا حق حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ججز پر خوف طاری کیا گیا، اور ججوں کو ڈرایا گیا، دھمکایا گیا، میڈیا کو ڈرایا گیا، دھمکایا گیا۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان اور بشریٰ بی بی کی طرف سے احتساب عدالت میں ایک درخواست دی گئی ہے جی، اور اس درخواست میں یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان اور بشریٰ بی بی کی جانب سے کہ ٹرائل کو معمول سے ہٹ کر نہ چلایا جائے، اور وکلاء صفائی نے عدالت سے عید کے بعد تاریخ رکھنے کی استدعا کی، اور وکلاء صفائی نے کہا کہ عدالت پر ہمیں اعتماد ہے، لیکن نیب پروسیکیوشن ٹیم سماعت میں التوا کی مخالفت کرتی رہی، اور وکلاء صفائی یعنی کہ عمران خان صاحب اور بشریٰ بی بی کے وکلاء نے کہا کہ جناب اس کو معمول کے مطابق اس کیس کو چلایا جائے، اور اس کے عید کے بعد تک اس کو مؤخر کیا جائے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ 30 مئی کو میری حاضری بھی ہے، لہٰذا اس کیس کو باقاعدہ طور پر درخواست دے دی ہے، درخواست پر بحث بھی ہو گئی ہے، اور اب دیکھنا ہے کہ عدالت اس پہ کیا حکم صادر کرتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جی کوئٹہ میں سچویشن جو ہے، کوئٹہ میں پریس کلب کو سیل کر دیا گیا ہے۔ معاملہ اب یہاں تک پہنچ چکا ہے کہ ایک پریس کانفرنس کرنا تھی، کیونکہ کوئٹہ میں پاک افغان بارڈر پہ صورتحال انتہائی خراب، اور پاک ایران کشیدگی پہلے بھی تھی،
अब ज़रा थोड़ी सी बेहतर हुई है, लेकिन पाक अफगान बॉर्डर पे सूरत हाल बदस्तूर कशीदा है, और उसका इजहार मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने भी किया है, और दोनों अब आगे बढ़ना चाहते हैं। कोयटा प्रेस क्लब को सील कर दिया गया है, और ये सारे काम इसलिए किए जा रहे हैं कि वहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस करना थी। वहाँ पे बलोच रहनुमाओं ने जो कुछ बॉर्डर पे हो रहा है, चमन बॉर्डर पे हो रहा है और दीगर पाक अफगान बॉर्डर पे जो कुछ हो रहा है उसके बारे में, लेकिन वो प्रेस कॉन्फ्रेंस तो दूर की बात है, प्रेस क्लब भी सील कर दिया गया। इसके साथ साथ मौलाना फजलुर रहमान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मामला आगे बढ़ने के इम्कानात पैदा हो गए हैं, और दोनों पार्टियों ने ये कहा है कि जी माजी की तलखियों को भुला के माजी के बरक्स आगे बढ़ने की कोशिश की जाए और एक मुश्तरका तहरीक शुरू की जाए हुकूमत को गिराने के लिए और फॉर्म 45 की असल हुकूमत वापस लाने के लिए। इसके साथ साथ इमरान खान साहब ने एक गुफ्तगू की है, उन्होंने कहा कि गद्दारी का केस चलाना है तो चलाएं, मैं फांसी के लिए तैयार हूं, और मुझे जब तक जेल में रखना चाहते हैं जेल में रखें, उसके लिए भी तैयार हूं। रऊफ हसन साहब ने भी यही कहा है कि मैं भी गोली खाने के लिए तैयार हूं। अगर ये समझते हैं कि गोली मसले का हल है और लोग जो बोल रहे हैं उनकी आवाज़ों को दबा दिया जाए और आवाज़ को दबाकर ही ये आगे बढ़ सकते हैं, तो इनकी ये खाम ख्याली है। एक रऊफ हसन मरेगा, किसी एक को गोली मारेंगे तो आगे कई हज़ारों रऊफ हसन और हज़ारों शहरी पैदा हो जाएंगे जो सवाल उठाएंगे, सवाल पूछेंगे और ये सब कुछ करेंगे। इसी तरीके से चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने भी कहा है कि जी वो इमरान खान साहब के साथ थे, हैं और रहेंगे, और बहुत जल्द एक अहम किरदार अदा करेंगे, सियासी किरदार, और पंजाब में खास तौर पे चौधरी परवेज़ इलाही साहब को अहम जिम्मेदारियां मिलने जा रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, और वो पार्टी को मोबिलाइज भी करेंगे और बाकी सब कुछ भी करेंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।